अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। हमीद नकीबी आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, एक तरफ तो अमेरिका अपने सबसे ख़तरनाक स्ट्रेटजिक बमबार त्यारे मशरिक़ वस्ती की तरफ भेज रहा है, दूसरी तरफ ईरान के एक पहाड़ के नीचे ऐसी ज़ेर ज़मीन दुनिया आबाद होने की इतलात हैं जिसे इसराइल और अमेरिका मुबैना तौर पर ईरान के जोहरी प्रोग्राम का नया महफूज किला समझते हैं। और सबसे ख़तरनाक बात, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप खुद कह रहे हैं कि इस पहाड़ को निशाना बनाया जा सकता है। लेकिन सवाल ये है, आखिर इस पहाड़ के नीचे ऐसा क्या है कि दुनिया की सबसे ताकतवर फौज भी इसे आसान हदफ नहीं समझती? क्या ईरान ने अपने जोहरी प्रोग्राम का सबसे हसास हिस्सा ज़मीन के अंदर छुपा दिया है? क्या यूरेनियम भी वहाँ मुंतकिल किया गया है? और अगर अमेरिका ने वाकई इस पहाड़ पर बंकर बस्टर बम गिराया तो क्या ये सिर्फ एक फ़ौजी हमला होगा या फिर पूरी दुनिया एक ऐसे रद्द-ए-अमल का मुशाहिदा करेगी जो मशरिक़ वस्ती को एक नई जंग में धकेल सकता है? अमेरिका के लिए असल परेशान कुन सूरत हाल ये है कि वो जानता है कि बंकर बस्टर बम भी इस पहाड़ को नहीं तोड़ सकते। तो फिर वो कौन सी नई टेक्नोलॉजी है जो इस पहाड़ को तोड़ने के लिए इस्तेमाल होगी? आज की कहानी सिर्फ एक पहाड़ की नहीं, ये अमेरिका, ईरान और इसराइल के दरमियान जारी एक ऐसे ख़तरनाक खेल की कहानी है जिसमें सिर्फ जंग शायद ज़मीन के ऊपर नहीं बल्कि ज़मीन के नीचे छुपी हुई है। दोस्तों, ईरान के वस्ती हिस्से में एक मुकाम जिसे दुनिया अब पिकैक्स माउंटेन या कोहे कोलांग के नाम से जान रही है, अचानक आलमी तवज्जो का मरकज़ बन चुका है। ये कोई आम पहाड़ नहीं है, इसके नीचे चट्टानों के अंदर एक इंतहाई महफूज ज़ेर ज़मीन कॉम्प्लेक्स तामीर किया गया है। सैटेलाइट तस्वीर में इस इलाके के करीब बड़े पैमाने पर तामीराती सरगर्मी, सुरंगों और हिफाजती इंफ्रास्ट्रक्चर के शवाहिद सामने आते रहे हैं और यही वो मुकाम है जहां से असल कहानी शुरू होती है। ईरान का जोहरी प्रोग्राम पहले ही दुनिया के लिए सबसे हसास आलमी तनाज़ात में शामिल है। नेतन्ज़ और फोर्डो जैसे मकामात पर ईरान के यूरेनियम अफसुदगी ने अमेरिका, इसराइल और मगरबी ममालिक के साथ शदीद कशीदगी पैदा की। लेकिन अब इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स का दावा है कि ईरान अपने जोहरी प्रोग्राम के अहम तरीन हिस्सों को ऐसे मुकामात पर मुंतकिल करने की कोशिश कर रहा है जहाँ इन्हें तबाह करना इंतहाई मुश्किल हो। और पिकैक्स माउंटेन इस हिकमत अमली का सबसे बड़ा नाम बनकर सामने आ रहा है। यहाँ एक बात समझना ज़रूरी है, सोशल मीडिया पर दावा किया जा रहा है कि ईरान ने अपना अफसुदा यूरेनियम भी इसी पहाड़ के अंदर छुपा दिया है, लेकिन इस दावे की आज़ादाना अवामी तस्दीक अभी तक सामने नहीं आई। अलबत्ता अमरीकी और इसराइली इंटेलिजेंस के हवाले से ये दावे ज़रूर सामने आए हैं कि ईरान ने इस कम्प्लेक्स में बड़ी तादाद में जदीद सेंट्रीफ्यूजेस मुंतकिल कर दिए हैं। और अगर ये दावा दुरुस्त है तो फिर मामला इंतहाई संगीन है, क्योंकि सेंट्रीफ्यूजेस ही वो मशीन हैं जो यूरेनियम को अफसुदा करने के अमल में बुनियादी किरदार अदा करती हैं। यानी ईरान ने अगर अपने हसास तरीन आलात को एक इंतहाई गहरे ज़ेर ज़मीन कम्प्लेक्स में मुंतकिल कर दिया है तो इसका मतलब ये हो सकता है कि मुस्तकबिल में किसी फ़िज़ाई हमले के बावजूद ईरान अपने जोहरी प्रोग्राम के कुछ हिस्से को महफूज रखने की सलाहियत हासिल कर ले। और अब आता है वो सवाल जिसने वाशिंगटन में ख़तरे की घंटियाँ बजा दी हैं। क्या अमेरिका इस पहाड़ को तबाह कर सकता है? अमेरिका के पास दुनिया के सबसे ताकतवर रवायती बंकर बस्टर बमों में से एक मौजूद है जिसे GBU-57 मैसिव ऑर्डिनेंस पेनिट्रेटर कहा जाता है। ये हथियार ज़ेर ज़मीन मजबूत तनसीबात को निशाना बनाने के लिए तैयार किया गया है। लेकिन पिकैक्स माउंटेन का मसला ये है कि यहाँ सिर्फ एक कंक्रीट का बंकर नहीं है, ये एक मुकम्मल और बड़ा पहाड़ है। एक ऐसा पहाड़ जिसके अंदर सुरंगें, चट्टानें, तह दर तह हिफाजती निज़ाम और मुमकिना तौर पर मुतअद्दिद दाखिली रास्ते मौजूद हैं। यानी अमेरिका के सामने सवाल ये नहीं कि बम गिराया जा सकता है या नहीं, सवाल ये है क्या बम इतनी गहराई तक पहुँच सकता है कि अंदर मौजूद असल तनसीब को मुकम्मल तौर पर तबाह कर दे। और यही वो मुकाम है जहां डोनाल्ड ट्रंप के हालिया बयानात इंतहाई अहम हो जाते हैं। ट्रंप ने पिकैक्स माउंटेन को बराह रास्त मुमकिना हदफ के तौर पर बयान किया है और इस पर बड़े हमले की धमकी दे दी है। लेकिन एक बड़ा फौजी हमला हमेशा सिर्फ एक बयान से शुरू नहीं होता, इसके लिए त्यारे चाहिए होते हैं, टैंकर चाहिए होते हैं, इंटेलिजेंस और निगरानी के त्यारे चाहिए होते हैं और सबसे बढ़कर तवील फासले तक मार करने वाले स्ट्राइक कैपेबिलिटी चाहिए होती है। यही वजह है कि बरतानिया के RAF फेयरफोर्ड से अमरीकी B-1B लॉन्चर बमबार तैयारों की
مشرق وسطیٰ کی جانب ممکنہ منتقلی نے عالمی توجہ حاصل کر لی ہے۔ B-1 لینسر کوئی عام بمبار نہیں، یہ طویل فاصلے تک پرواز کر سکتا ہے، تیز رفتاری سے حملہ آور علاقے تک پہنچ سکتا ہے اور گائیڈڈ ویپنز کی بڑی تعداد لے جا سکتا ہے۔ لیکن یہاں ایک اہم نقطہ ہے کہ صرف B-1 طیاروں کی نقل و حرکت یہ ثابت نہیں کرتی کہ پک ایکس ماؤنٹین پر حملہ حتمی طور پر طے ہو چکا ہے، مگر اگر ان کے ساتھ اضافی فضائی ٹینکرز، نگرانی کے طیارے، الیکٹرونک وارفیئر پلیٹ فارمز اور دیگر جنگی اثاثے بھی خطے میں منتقل کیے جا رہے ہوں تو پھر یہ کسی بڑے آپریشن کی تیاری کا اشارہ بن سکتا ہے۔ اور اب اصل خطرہ ایران ہے، کیونکہ ایران کے لیے پک ایکس ماؤنٹین پر حملہ صرف ایک فوجی تنصیب پر حملہ نہیں ہوگا، تہران اسے اپنے جوہری پروگرام کے خلاف ایک وجودی حملہ سمجھ سکتا ہے۔ ایران کے پاس بیلسٹک میزائلوں کا بڑا ذخیرہ ہے، خلیج میں امریکی فوجی اڈے موجود ہیں، امریکی بحری بیڑے موجود ہیں اور آبنائے ہرمز دنیا کی سب سے اہم توانائی گزرگاہوں میں سے ایک ہے۔ اگر ایران نے یہ فیصلہ کیا کہ امریکہ نے اس کے حساس ترین تنصیبات کو نشانہ بنایا تو رد عمل صرف ایک مقام تک محدود نہیں رہے گا، امریکی فوجی اڈے خطرے میں آ سکتے ہیں، خلیج میں تجارتی جہاز رانی متاثر ہو سکتی ہے، علاقائی اتحادی جنگ میں گھسیٹے جا سکتے ہیں اور تیل کی عالمی قیمتیں چند گھنٹوں میں پوری دنیا کو متاثر کر سکتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ پک ایکس ماؤنٹین اس وقت صرف ایک زیر زمین کمپلیکس نہیں رہا، یہ ایک اسٹریٹجک ریڈ لائن بن چکا ہے۔ امریکہ کے لیے مسئلہ یہ ہے کہ اگر وہ حملہ نہیں کرتا تو ایران اپنے جوہری پروگرام کو مزید محفوظ بنا سکتا ہے، اور اگر حملہ کرتا ہے تو شاید وہ ایران کے جوہری پروگرام کو مکمل طور پر تباہ نہ کر سکے، مگر ایران کے رد عمل کو ضرور متحرک کر سکتا ہے۔ دوسری طرف ایران کے لیے بھی صورتحال آسان نہیں ہے۔ اگر واقعی اس نے اپنے جوہری پروگرام کے حساس حصے کو زیر زمین منتقل کیا ہے تو یہ اسے وقتی تحفظ دے سکتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی یہ مقام امریکہ اور اسرائیل کی نظر میں سب سے اہم ہدف بھی بن جاتا ہے، اور یہی اس پوری کہانی کا سب سے خطرناک پہلو ہے۔ دنیا اس وقت ایک ایسے مقام کو دیکھ رہی ہے جہاں ایک پہاڑ کے نیچے چھپی ہوئی تنصیب واشنگٹن اور تہران کے درمیان اگلی بڑی جنگ کا سبب بن سکتی ہے۔ اب سوال یہ نہیں کہ امریکہ کے پاس حملہ کرنے کی طاقت ہے یا نہیں، سوال یہ ہے کیا امریکہ ایسا حملہ کرے گا جس کے نتیجے میں اسے یقین بھی نہیں کہ ایران کا جوہری پروگرام مکمل طور پر تباہ ہو جائے گا۔ اور دوسرا سوال، اگر بم پہاڑ کے اندر موجود تنصیب کو مکمل طور پر تباہ نہ کر سکا تو ایران کا اگلا قدم کیا ہوگا؟ کیونکہ کبھی کبھی جنگ کا سب سے خطرناک لمحہ وہ نہیں ہوتا جب پہلا بم گرتا ہے، بلکہ وہ ہوتا ہے جب پہلا بم گرنے کے بعد دوسرا فریق فیصلہ کرتا ہے کہ اب جواب کہاں اور کیسے دینا ہے۔ پک ایکس ماؤنٹین کے نیچے کیا موجود ہے، اس کا مکمل جواب ابھی دنیا کے پاس بھی نہیں ہے، لیکن ایک بات واضح ہے، اگر امریکہ نے واقعی اس پہاڑ کو نشانہ بنایا تو یہ حملہ صرف ایران کے جوہری پروگرام کے خلاف نہیں ہوگا، یہ پوری دنیا کے لیے ایک پیغام ہوگا کہ زیر زمین چھپائی گئی کوئی بھی تنصیب ہمیشہ محفوظ نہیں رہ سکتی، اور ایران کے لیے یہ پیغام ہوگا کہ اگر اس نے اپنا سب سے حساس پروگرام پہاڑ کے نیچے چھپا بھی دیا تو امریکہ اسے تلاش کرنے، نشانہ بنانے اور تباہ کرنے کی کوشش ضرور کرے گا۔ اب سب کی نظریں ایک ہی سوال پر ہیں، کیا B-1 بمبار طیاروں کی نقل و حرکت صرف دباؤ بڑھانے کی حکمت عملی ہے، یا پھر پک ایکس ماؤنٹین کے خلاف ایک ایسے حملے کی تیاری جس کے بعد مشرق وسطیٰ کی جنگ ایک بالکل نئے مرحلے میں داخل ہو جائے گی؟ ناظرین، حمید نقیبی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔